अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। कल के साइफर केस के हवाले से फैसले के बाद अब ये लगता है कि दो मुतजाद राय हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या हुकूमत हो उसमें पाई जाती हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जिसके बारे में पहले तनकीद की जाती थी कि शायद किसी एक जमात के साथ मुतासिबाना रवैया अख्तियार करती है, अब आहिस्ता आहिस्ता उसका असर ज़ाहिर होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन ये भी वाज़े हो गया है कि सुप्रीम कोर्ट से और ख़ास तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुछ दरीना शिकायत हैं और हमने इनका मुतवातिर जो रजिस्टर करवाने की कोशिश की जा रही है पीटीआई की तरफ से, वो खास तौर पर मखसूस नशिस्तों का जो केस है उसमें सामने आई है, जब बारहा ये कहा जा रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इस बेंच से अलहदा हो जाना चाहिए। आज भी इस केस की समाअत हुई, लेकिन जिस किस्म के रिमार्क्स आ रहे हैं उससे बहुत अच्छे की उम्मीद तो नहीं की जा सकती, लेकिन फैसले के लिए इंतजार करना ज़रूरी होगा। दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि हुकूमत की तरफ से बड़ी तनकीद की जा रही है कि अदालतों की तरफ से एक मखसूस जमात को फेवर देने की कोशिश की जा रही है। कुछ हफ्ते पहले या कुछ महीने पहले बिल्कुल मुख्तलिफ सूरत हाल थी जब पीटीआई की तरफ से ये शिकायत की जाती थी, लेकिन बाकी हल्कों की तरफ से खामोशी इख्तियार की जाती थी। अब देखना ये होगा कि हुकूमत की शिकायत के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या फिर दीगर रुफ़ा आखिर क्या रिएक्शन देते हैं। दूसरी तरफ सियासी तौर पर हम ये देख रहे हैं कि चाहे आरिफ अलवी साहब हों, चाहे फवाद चौधरी या इस किस्म के दीगर लोग हों, वो बारहा ये बात कर रहे हैं कि वो हिम्मत हार चुके हैं या फिर इन एनी केस हुकूमत हो या इदारे हों उनको मुज़ाकरात के लिए मेज़ पर आना चाहिए। लेकिन ये उसी सूरत में मुमकिन हो सकता है जब तमाम स्टेक होल्डर्स किसी एक पॉइंट के ऊपर यकसू हों। किसी एक जमात के या किसी एक इदारे के इस पे मुत्तफिक होने से ये काफ़ी नहीं होगा। अब देखना ये होगा कि आया जो हाथ बढ़ाया जाता है उस हाथ को थामने के लिए दीगर हाथ शामिल होते हैं या फिर नहीं। लेकिन अगर ऐसा हो जाता है तो यकीनन पाकिस्तान के लिए ये एक अच्छी नवीद हो सकती है। लेकिन इस वक्त के करीब तरीन हल्के जो हैं वो इस बारे में बज़िद हैं कि चाहे पीटीआई जितनी भी बारहा इस बात को बावर कराने की कोशिश करे कि खान साहब के ये केसेस अपनी मौत आप मरते नज़र आ रहे हैं, किसी तौर भी खान साहब जेल की सलाखों से बाहर आते हुए नज़र नहीं आ रहे, कि हद तक इस थ्योरी में सदाकत है और क्या फिर भी पीटीआई को ये उम्मीद है कि ऐसा मुमकिन हो जाएगा। इसी के ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी हैं, मेंबर कौमी असम्बली भी हैं, अली मोहम्मद खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अली साहब बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर एक तो ये कि साइफर के हवाले से कल पूरा दिन पूरी रात डिबेट होती रही कि आया इस केस पे क्या होना था क्या नहीं होना था, लेकिन अब क्रेडिट और टैगलाइन ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो चीज़ विन कर ली जिसके ऊपर बड़े हफ्तों महीनों से वो डिबेट कर रही थी। अब अगला चैलेंज सर मखसूस नशिस्तों का है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में रेजिस्टेंस नज़र आती है अगर रिमार्क्स को हम एनालाइज करें। सर ये फरमाइएगा कि जो क्रिटिसाइज या जो पिन पॉइंट किया जा रहा है चीफ जस्टिस की प्रेजेंस को, उसके ऊपर पीटीआई अभी भी कायम है। जिस तरीके से आप लोग साइफर केस को लेके चले हैं, अगर उसी तरह इस केस को भी लेके चला जाए तो क्या कोई उम्मीद की जा सकती है? जी बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। बिल्कुल कल साइफर केस इख्तिताम पजीर हुआ। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख के शायद अहम तरीन केसेस में से ये केस हो। और कल मैंने हाई कोर्ट के बारे इस पे बात की भी, और ये भी एक बहुत बड़ी डिबेट है, इस पे जाने का वक्त नहीं है। सिर्फ एक नुक्ता रख के आपके मेन सवाल की तरफ ही आता हूँ जी कि ये फैसला कौन करेगा कि नेशनल इंटरेस्ट क्या है। वजीर आजम का जो ओथ होता है, कल बड़ी डिबेट डिस्कशन जब हो रही थी अदालत में, मैं बैठ के बार बार वजीर आजम पाकिस्तान के ओथ को पढ़ रहा था। मेरे पास सारा रिकॉर्ड उसमें होता है तो मैं जल्दी से उस पर अपने नोट्स ले रहा था। उस पर फिर बार आके मैंने बात भी की कि वजीर आजम पाकिस्तान चाहे कोई भी हो, उसके ओथ का मेरे ख्याल में 8वां पैरा है जिसमें इस बात की डिस्कशन है कि उसने क्या चीज डिस्क्लोज करनी है और क्या नहीं करनी, और अगर करनी है तो उसकी ड्यू डिलिजेंस वो खुद डिसाइड करेगा, और अगर जरूरत पड़े तो काबीना की हेल्प ले सकता है। नेशनल इंटरेस्ट क्या है? वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने तो नेशनल इंटरेस्ट में ये फैसला किया कि पाकिस्तान की कौम को उस बैन अवी मुदाखलत या साजिश या जो भी उसको आप नाम दें उससे आगाह किया जाए। एक तो कल इसका फैसला हो गया कि उसमें इमरान खान साहब हक बजाने थे। दूसरा, रियासत या हुकूमत अपना केस साबित नहीं कर सकी। इसमें एक बहुत सवालिया निशान और इस केस ने छोड़ा, और वो ये है कि मियां शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म हैं, हालांकि उनकी वज़ारत उज़्मा पे हमारे सवालिया निशान है फॉर्म 47 की वजह से, वज़ीर आज़म पहले 16 महीने वो रहे, तो शहबाज साहब आपको याद होगा हमेशा वो डिनाई कर देते कि साइफर नहीं है। हम हमेशा कहते थे कि साइफर अगर नहीं था तो आपने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की वो दूसरी मीटिंग क्यों की? इमरान खान के बाद शहबाज शरीफ ने भी वो किया। तो
उसका उनके पास जवाब नहीं होता था। अब जब ये साबित हो गया कि साइफर एक हकीकत थी और वो केस इमरान खान पे खत्म हो गया, अब शहबाज शरीफ साहब क्या 62-63 में नहीं आते, जब बतौर वजीर आजम वो साइफर की कि होने या ना होने से ही इनकारी थे? तो वो एक और डिबेट की तरफ हम चले जाएंगे। बहरहाल ये कुछ सवाल मैंने छोड़े। अब जो आपने सवाल किया है रिजर्व सीट्स का, ये बहुत अहम है। देखिए, इस वक्त आपका कोरम इनकम्प्लीट है, ना सिर्फ कौमी असेंबली का, बल्कि फॉर दैट रीजन सेनेट का भी, सेनेट हाउस ऑफ फेडरेशन है। मुझे एजाज हासिल है सेनेट में बतौर पार्लिमानी अमूर के वजीर जाने का। मुझे सेनेट के माहौल का पूरा अंदाजा है। ये तारीख में पहली बार हुआ है कि खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन नहीं हुए और रिजर्व सीट्स उसकी एक वजह है। तो न सिर्फ कौमी असेंबली बल्कि हाउस ऑफ फेडरेशन का भी कोरम इनकम्प्लीट है, और कभी डिक्टेटरशिप में भी सेनेट का कोरम जो है वो इनकम्प्लीट नहीं होता था। तो ये बहुत अहम इशू है। अब जो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है, हमारे वकला ने वहां आज मौक़िफ़ पेश किया है, और बिल्कुल चीफ जस्टिस साहब के हवाले से कुछ रिजर्वेशंस हमारी जमात में पाई जाती हैं, लेकिन आज चूंकि हमारे जो वकील वहां पेश हुए थे उन्होंने रिक्यूज करने की दरखास्त नहीं की, तो मैं उस तरफ नहीं जाऊंगा। लेकिन ये जरूर कहूंगा कि कादी साहब के हवाले से बसद एहतराम, लेकिन रिजर्वेशंस हमारी जमात में है। दुरुस्त, ठीक है। अच्छा सर, ये बताइएगा कि अब इस वक्त अगर आरिफ अलवी साहब की आज बड़ी वाज़ेह गुफ्तगू थी, अब मैं उस पर भी आपकी राय चाहूँगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक से ज़ायद मरतबा ये कहा कि हम मुज़ाकरात करना चाहेंगे, लेकिन हम इदारों से करना चाहेंगे, हुकूमत की कोई अपनी रेट मौजूद नहीं है। अब आरिफ अलवी साहब को किस हवाले से मैंडेट दिया गया था जो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में एहतिसाब मुमकिन नहीं है, मैं हार चुका हूँ, मायूस हो चुका हूँ। बड़ी मायूसी के आलम में आज उन्होंने प्रेस टॉक की। तो एक तो ये कि उनको क्या एजेंडा दिया गया था, और दूसरा ये कि अभी भी क्या पीटीआई इसी बात के ऊपर कायम है कि मुज़ाकरात होने हैं तो फिर इदारों से ही होने हैं, हुकूमत की तरफ कोई हाथ नहीं बढ़ाया जाएगा दोस्ती का या बातचीत का? मायूसी तो कुफर है। अल्लाह करीम फरमाते हैं कि वला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। अभी मैं ताज़ा सदर साहब के साथ मिल के आया हूँ 2 दिन पहले। वो तो उस वक्त तो बड़े जज्बे में थे। वैसे हज आ रहा है तो हज से हुआ है ताकि मायूसी दूर हो। हम खड़े हैं इंशाल्लाह। जमात से अली भाई, आपको नहीं पता होगा कि मायूसी क्यों है? मेरे तो बहुत ही काबिल एहतराम है ना। नहीं, सबके लिए, तुमसे बड़ी आजादी है। ठीक, हाँ, मेरी तुमसे बड़ी आजादी है। ठीक। तो मुझे नहीं पता, आपने कहा मायूस, मैं तो उनको मायूस नहीं देखा। अच्छा, लेकिन आज अगर उन्होंने ऐसी कोई बात की है, नहीं, बड़े वाजे तो उन्होंने वो कहा हज है पे कि चले मैं जाएं। हिम्मत हार चुका हूं, लेकिन आपका पॉइंट ना आ हिम्मत गया। ना हारें। हाँ, डॉक्टर साहब को मैं कहूंगा, हम अली मोहम्मद ने हिम्मत नहीं हारी, आप क्यों हारे? नहीं, दुरुस्त, तो ठीक है। मज़ाकरात की जहां तक बात है, हम्म, देखिए, मज़ाकरात किसी सियासी जमात के एस्टेब्लिशमेंट से थोड़ी ना होते हैं। एक एंगेजमेंट हो सकती है। हाँ, कोई सीनियर लीडर अगर कोई राब्ताकारी करता है, अगर कोई मिसकम्युनिकेशन है, कोई गलत फहमी है, लेकिन मज़ाकरात तो सियासी जमातों से होते हैं, हुकूमत की अपोजिशन से होते हैं। इस बारे में मैं ये कहूंगा कि पिछले हफ्ते ये जो गुजर गया हफ्ता वो वाला, उसमें जनाब इमरान खान साहब से एक मुलाकात मेरी हुई थी। तो उसमें खान साहब से हमने पूछा मज़ाकरात के हवाले से, तो जनाब इमरान खान साहब ने ये कहा कि 2 नुकात पे मुज़ाकरात हो सकते हैं। एक है असीरान की रहाई, अपना नाम नहीं लिया, ना वो लेंगे, लेकिन असीरान की बात उन्होंने की, और साथ में मैंडेट की वापसी। तो ये उन्होंने नहीं कहा कि हमने मुज़ाकरात करने ही नहीं है, लेकिन ये 2 नुकात बुनियादी रखे हैं कि इस पे मुज़ाकरात हो सकते हैं। अब ये मुज़ाकरात कैसे होंगे? देखें, टीवी पे हम हमेशा बात करते हैं, मैं भी बैठा होता हूँ, पिछले 1.5 महीने से मैं इस पे डिबेट का हिस्सा हूँ, लेकिन इसमें बॉल किसके कोर्ट में है? हमारे कोर्ट में तो नहीं है ना। हमारा तो लीडर जेल में है, बॉल तो हुकूमत के कोर्ट में है। हुकूमत ने अगर मुल्की मामलात चलाने हैं, उसके लिए उनको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए ना। अगर आपने इन्वेस्टमेंट लानी है, आपने माहौल बेहतर करना है, अगर आप चाहते हैं बिजनेस बेहतर हो, सारा लोग इन्वेस्ट करें, तो यू नीड पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। उसके लिए आपको मुज़ाकरात करने हैं। तो वो तो हुकूमत ने स्टेप लेना है, हमने तो स्टेप नहीं लेना। हुकूमत स्टेप ले, अगर हम इनकार करें तो फिर आप सबके सवाल और तीर के नश्तर जो है, तंज और तीर के नश्तर हमारी तरफ आएंगे। लेकिन इस वक्त तो हुकूमत वैसे ही एक बयान दे देते हैं, राना सनाउल्लाह साहब या जरदारी साहब बयान दे देते हैं, फिर बैठ जाते हैं। अच्छी बात है, आप एक तरफ ये करते हैं और दूसरी तरफ इमरान खान साहब जैसी शख्सियत पे गद्दारी के नहीं, पर्चे और लेकिन पत्नी अब क्या अली क्या भाई, उस दिन। मुझे एक सवाल की इजाजत है, लेकिन अब ये अजीब सी बात है ना कि देखिए, तोशा खाना में जमानत हो जाती है, साइफर में हो जाती है, इद्दत में जो निकाह केस था
اس میں فیصلہ لکھا ہوا جج پڑھ کے نہیں سناتے دوسری کورٹ کو. میں یہی پوچھ رہی ہوں کہ سارے کیسز میں بظاہر تو ڈرامہ تھا سر، میں اس پہ اب کوئی تبصرہ نہیں کرتی لیکن عوام پہ چھوڑ دیتے ہیں وہ بات بھی کہ سر لیکن یہ سب کچھ ہو جاتا ہے علی بھائی، لیکن اس کے بعد پھر آپ کے خود کل 2 کیسز آپ کے ختم ہوئے، اس سے پہلے بھی 2 کیسز شاہ محمود قریشی صاحب، خان صاحب کے بھی 9 مئی کے ختم ہوئے سر. لیکن جب بھی کسی سے بات کریں تو لگتا یہ ہے اور ان کی رائے یہ ہوتی ہے کہ خان صاحب کا باہر آنا ممکن نظر نہیں آتا ہے. یہ اس کی ایکسپیکٹیشن کتنی ہے آپ لوگوں کو؟ کیونکہ پی ٹی آئی میں جب بھی بات کریں وہ کہتے ہیں کہ نہیں اگلے چند ہفتوں میں خان صاحب رہا ہو جائیں گے، لیکن دوسرے حلقوں سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں ایسا پاسبل نہیں ہے. اس کے اوپر آپ لوگوں کی کیا سوچ ہے؟ دیکھیے ٹیکنیکلی سپیکنگ اس وقت توشہ خانہ کیس میں سزا معطل ہے، وہ اس میں باہر ہے. اس کے ساتھ ساتھ القادر ٹرسٹ کیس میں سزا معطل ہے، اس میں بیل ہے، اس میں وہ باہر ہے. یہی میں کہہ رہی ہوں بالکل. سائفر جو ملکی تاریخ کا کوئی دوسرا تیسرا اہم ترین کیس تھا، اس میں خان صاحب اللہ نے باعزت بری کیا ہے. اب ایک رہ گیا آپ کا عدت کیس. اس بار نکاح پہ سزا دینے کی کوشش حکومت، مطلب ان کے پاس لے دے کے کچھ نہیں رہا، nothing is on their plate، تو وہ عدت کو پکڑ کے بیٹھ گئے ہیں. حالانکہ شرعی مسئلہ یہ ہے کہ خاتون نے اگر کہہ دیا کہ عدت ان کی پوری ہے، nobody has any prerogative in that، اس پہ سب کچھ آرگومنٹس ہو چکے تھے، سب کچھ ہو چکا تھا. اب اس پہ یہ دیکھیے کہ فیصلے کے لیے 9 بجے کا وقت تھا پچھلے ہفتے، آرگومنٹس کمپلیٹ تھے، صرف فیصلہ سنانا تھا محفوظ. اور فیصلے والے دن دوبارہ آرگومنٹ شروع ہو گئے. وہ محترم مانیکا صاحب تشریف لے آئے اور وہ انہوں نے ہڑبڑ مچائی اور سابق وزیر اعظم کے بارے میں وہ حضرات سرائے کی. ہم نے بڑی مشکل سے اندر سب نے اپنے ٹیمپریچر سکول رکھے، باہر ایک شخص نے کچھ کیا ہوگا لیکن اندر سب نے بڑا، کیونکہ ہم چاہتے تھے اپنے آرگومنٹس پورے کریں. ادھر سے جج صاحب اٹھ گئے، حالانکہ وہ جج صاحب پہلی دفعہ وہ درخواست ریجیکٹ کر چکے تھے مانیکا صاحب کی. تو دوبارہ اچھا، اب اس میں یہ ایک ہی کیس ہے جس میں کیس ہمارے حق میں ہے، کچھ بھی ان کے حق میں نہیں ہے. اس میں اگر انشاءاللہ فیصلہ خان کے حق میں آتا ہے تو پھر خان صاحب اور رہائی کے بیچ میں پھر اڈیالہ کا گیٹ ہے اور جس کی چابی پھر ان کے پاس، ان کو کھولنا ہی پڑے گا. لیکن اب ان کے اگر ارادے ٹھیک، اب یہ دیکھیے نا کہ مذاکرات کی بات چل رہی تھی 2-3 ہفتے سے. ایک طرف مذاکرات کی بات کرتے ہیں اور ایک طرف جو ہے تو وہ خواجہ سرا صاحبان آ کے تو ہمارے اتنے سینئر پولیٹیشین پہ انہوں نے وہ اپنا تب آزمائی کی کہ ان کی شہرت کرتے کرتے جو ہے وہ بچی ہیں. تو یا آپ مذاکرات کر لیں یا پھر ہماری گردنوں پہ وار کر لیں، دونوں میں سے کوئی ایک کام کریں نا. ایک طرف علی بھائی مذاکرات کر لیں، دونوں میں کوئی ایک کام کریں نا. نہیں مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو 2 آرڈیننسز لائے گئے، ایک نیب کے حوالے سے آرڈیننس لائے گئے، ایک منٹ آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا مانیکا صاحب کے ساتھ جو برا تھا، میں اس کو سب کنڈیم کرتے ہیں. انہوں نے جو گالیاں دی عدالت کے اندر خان صاحب کو وہ بھی غلط تھا، لیکن باہر جس نے ہاتھ اٹھائے وہ بھی غلط تھا. لیکن کیا مانیکا صاحب پہ حملہ چیز تھی یا اس سے 100 گنا زیادہ خطرناک چیز وہ رؤف حسن صاحب پہ جو ادھر اٹیک ہوا؟ میں نے خود دیکھا ہے، شہر سے اوپر وہ کٹس ہیں. مانیکا صاحب کے کیس میں تو انہوں نے لگا دی دہشت گردی کے دفعے، رؤف حسن صاحب چیختے رہ گئے، وہ استدعا کرتے رہ گئے کہ میرے کیس میں آپ 7-8 یہ لگائیں، دہشت گردی ہے. وہاں پہ آپ نہیں لگائی. تو یہ دیکھیے نا حکومت کے یہاں پہ جو حکومت کے ڈبل سٹینڈرڈز ہیں وہ واضح ہوتے ہیں. نہیں لیکن میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں علی بھائی کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کی بات تو ہو رہی ہے، لیکن یہ جو الیکشن ٹریبیونل میں تبدیلی کی گئی ہے امینڈمنٹ کر کے، اس کے قوانین میں ریٹائرڈ ججز کو شامل کیا گیا ہے، پھر نیب کے حوالے سے امینڈمنٹ کی گئی ہے. حالانکہ اس وقت یہ کیس نیب کے حوالے سے ترامیم کا خود سپریم کورٹ میں موجود ہے، اس میں خان صاحب بھی ایک پیٹیشنر بن چکے ہیں. تو آپ کے خیال میں یہ سارا کیا پروسیس ایک پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین کے گرد ہی گھومتا ہے؟ اس سے اور کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ ان کی نیت کالی ہے اور نیت کے ساتھ ساتھ اب ان کے دل بھی کالے ہو گئے ہیں. کوئی کام ان سے ڈھنگ کا نہیں ہوتا. ان کی نیت بھی کالی ہے، ان کے دل بھی کالے، اور کچھ نہیں ہے. نیت میں فطور ہے، ارادے ان کے خراب ہے. بہت بہت شکریہ علی محمد خان صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما. یقیناً سیاسی طور پر معذرت چاہوں گی، آخری لمحات میں ان کی آواز ہم تک نہیں پہنچ سکی، لیکن یہ کہ یقیناً پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بڑا چیلنج تو ہے خیبر پختونخوا کی صورت میں. لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ جہاں وفاق میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے لے کے سپریم کورٹ تک میں مختلف کیسز کا جو سفر ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑا مختلف ثابت ہو رہا ہے. جہاں ایک طرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریلیف کی گنجائش پیدا ہو رہی ہے، وہیں سپریم کورٹ سے کچھ بہت زیادہ امیدیں پی ٹی آئی کو نہیں ہیں. ایک مختصر وقفہ، اس کے بعد ان کیسز کے حوالے سے کچھ سیاسی تجزیہ جانیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। एक तरफ सियासी तौर पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कोशिशें कर रहे हैं मईशत में बेहतरी के आसार लाने के दौरे चीन भी इसी बुनियाद पर किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि अदलिया के हवाले से कोई अच्छी खबरें और उम्मीद नहीं की जा रही। हुकूमती रुफ़का की तरफ से ज़्यादातर लोगों की राय यह है कि एक मखसूस जमात के ऊपर नज़र करम की जा रही है और यकीनन ये ऐसी सूरत हाल है जो कि वक्तन फ़वक्तन तब्दील होती रहती है। कभी एक जमात की तरफ से ये शिकायत की जाती है, कभी हुकूमत की तरफ से ये शिकायत की जाती है। अब देखना ही है कि अदलिया जाए तो कहाँ जाए। गुज़िश्ता रोज़ के साइफर केस के हवाले से जो फैसला आया उसके बाद एक नई बहस छिड़ पड़ी है कि क्या अदलिया के मुख्तलिफ लेवल्स में अलग अलग सोच या राय पाई जाती है, और ये भी देखने से ताल्लुक़ रखता है कि क्या हुकूमत की तरफ से जो इम्पॉर्टेंट तरीन केसेस हैं सही मायनों में उनके ऊपर बातचीत की जा रही है या फिर नहीं। और ऐसे में ये सूरत हाल बड़ी दिलचस्प है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर कायद आरिफ अलवी साहब, जो कि साबका सदर पाकिस्तान भी हैं, उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि मुझे शदीद मायूसी है, ऐसे हालात में कोई उम्मीद नहीं नज़र आती है। और जाहिर सी बात है कि इशारा उनका इसी हवाले से है कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई घास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डाली नहीं जा रही है। इसी पूरी सियासी सूरत हाल पर कि मुस्तक़बिल क्या बनने जा रहा है और क्या एक जमात के लिए कोई गुंजाइश पैदा करने की अभी भी कोई उम्मीद की जा सकती है या फिर नहीं, इसी पर बात करने के लिए अपने सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार और साबिक़ निगरां वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी साहब मेरे साथ मौजूद है। सोलंकी साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर, ये फरमाएगा कि कल साइफर का जो फैसला आया, एक तो ये कि क्या उम्मीद के मुताबिक था कि ऐसा ही फैसला आना था, और दूसरा ये कि एक ही सांस में हम अदलिया के ऊपर तनकीद भी कर रहे हैं और दूसरी ही सांस में हम उन फैसलों की पज़िराई भी कर रहे हैं जो हमारे हक़ में आ रहे हैं। बहुत शुक्रिया जी। जहाँ तक कल का जो मुख्तसर फैसला है उसके असरात का ताल्लुक़ है तो जाहिर है पीटीआई के जो लोग हैं वो जश्न मना रहे हैं और जो पीटीआई के मुखालिफ हैं वो उससे खुश नहीं है। ये बहुत फितरी बात है, लेकिन क्योंकि अभी तफसीली फ़ैसला नहीं आया तो इसलिए इस पर बहुत ज़्यादा गुफ्तगू जो कानूनी जो नुकात हैं उसके हवाले से हो नहीं सकेगी। अलबत्ता सियासी जो माहौल है उसके हवाले से गुफ्तगू होगी। आपने अपने इब्तिदाइये में कहा कि जो हुकूमती अरकान हैं या हुकूमत के जो हामी हैं वो खुश नहीं हैं अदलिया के जो फैसले हैं उनसे, खासतौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से। तो कम से कम एक बात तो साबित हो गई है कि अगर अदलिया के जजेस पे, ख़ासतौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उन पे अगर कोई दबाव है, जैसा कि वो इशारा कर रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट का, एजेंसीज का, तो ऐसा लगता है कि उसका असर कोई नहीं हुआ, क्योंकि अभी तक जितने भी फैसले आ रहे हैं बिल्कुल सही बिल्कुल सही तो तकरीबन पीटीआई के हक में गए हैं। दुरुस्त कह रहे हैं। हाँ। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर कोई दबाव काम कर रहा है, हाँ, अगर तो वो पीटीआई का कर रहा है पीटीआई का कर रहा है। बिल्कुल सही। आपके सामने अलीमा बाजी जो है उनका कल का और 2-4 दिन पहले का जो इंतबाह था, आप उसको चला दें कि वो किस तरीके से दबाव इस्तेमाल कर रही हैं जजेस पे कि आप हमारे हक में फैसला दें, वरना जो है वो आपके बच्चों का क्या होगा, अपनी फैमिलीज का क्या होगा, आप मोहल्ले में कैसे जाएंगे। तो सिवाय आपके तोपों में कीड़े पड़ेंगे, कोई चीज पीछे बची नहीं है। सही। तो अगर कोई दबाव है, हाँ, अगर कोई है, तो लगता यह है कि वो हुकूमत और उसके एजेंसीज का नहीं है, पीटीआई का, उनकी ट्रोल ब्रिगेड का। मुल्क के अंदर, मुल्क के बाहर कोई दिन खाली नहीं होता जिसमें कि ये हो। लेकिन मैं आपसे ये ज़रूर कहूँगा कि जो सोशल मीडिया का जो बबल है, गुब्बारा है, उससे बाहर भी एक दुनिया है। वो मौजूदा जो सियासी निज़ाम है उसका हिस्सा है। बिल्कुल। शेख मुजीब बनने की जो कोशिश कर रहे हैं उनका इससे कोई ताल्लुक वास्ता कोई। लेकिन सोलंकी साहब, मुझे सर एक सवाल की इजाज़त है। अब आपने खुद ही जिक्र छेड़ दिया मुजीबुर रहमान साहब का। सर ये बताएं, पहले ये कहना जी खान साहब ने वो ट्वीट नहीं किया, उनको तो पता ही नहीं है, उनकी कंसेंट से ट्वीट नहीं होता, फिर अब बात एफआईए तक जब पहुंच गई तो उसके खिलाफ पिटीशन लेके पीटीआई पहुंच गई।
سر یہ ممکن ہے، آپ خود بھی ٹویٹر پہ بڑے ایکٹیو ہیں، کیا یہ ممکن ہے کہ کیا ایکس کے اوپر آپ کوئی بھی چیز لکھیں اور آپ کی کنسنٹ نہ اور آپ کے اکاؤنٹ سے لکھی جائے، اور وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو سمجھانے کے پرسپیکٹیو میں پازیٹیو انداز میں وہ چیز کی تھی پاکستان کو متحد رکھنے کے لیے، تو ایک اپوزٹ پکچر کیسے بیانیہ وہ دینے کی کوشش کریں جب اس کا مفہوم کچھ اور پیش کیا گیا ہے؟ دیکھیں، مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. پی ٹی آئی کی جو اپنے ٹاپ لیڈرشپ ہے، جو شاہ محمود قریشی صاحب کے جو صاحبزادے ہیں جو کہ رکن قومی اسمبلی بھی ہیں، انہوں نے بہت وضاحت سے کہا ہے کہ جو کچھ بھی ٹویٹس ہوتی ہیں وہ ان کی مرضی سے ہوتی ہیں، اور ابھی تک پی ٹی آئی ایک جماعت کے طور پر انہوں نے اظہار لا تعلقی نہیں کیا، بلکہ الٹا انہوں نے ان لوگوں کی تعریف کی ہے، ایک اپنے آفیشل سٹیٹمنٹ میں سوشل میڈیا کے ساتھ کھڑے ہیں. اب یہ کہ جی وہ پاکستان کو متحد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو وہ خود ہی بتائیں گے کہ شیخ مجیب کا ذکر کرتے کرتے اور یحییٰ خان کا ذکر کرتے کرتے موجودہ آرمی چیف کو اور موجودہ باقی تمام سیاسی قیادت کو جب وہ مجرم ٹھہرانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس سے پاکستان کتنا مضبوط ہوتا ہے اور متحد ہوتا ہے. اور ابھی جو یہ ملک سے باہر اگلے چند دنوں میں جو مہم چلانے والے ہیں اور پہلے بھی چلاتے رہے ہیں، اور اس طرح کی مسلسل کمپیننگ ہے، چاہے وہ آئی ایم ایف ہیڈ کوارٹر کے سامنے ہو، چاہے جی ایس پی پلس کو ختم کرنے کے حوالے سے ہو، کہ کسی طرح سے ملک کے اندر ایک انارکی اور افراتفری پھیلائی جائے. اس سے قوم کیسے متحد ہوگی، اس سے جمہوریت کیسے متحد ہوگی، یہ بہت بڑے عقل کی بات ہے، وہ پی ٹی آئی والے ہی سمجھا سکتے ہیں. اچھا، لیکن اب سولنگی صاحب، سر اگر چلیں میں ڈبل ایڈوکیٹ بن جاؤں تو اگر پی ٹی آئی سے آپ بات کریں، وہ کہتے ہیں جی توشہ خانہ میں ویسے ہی ضمانت ہو گئی، عدت میں نکاح کیس کا فیصلہ محفوظ تھا، جج کو انڈر پریشر لا کے وہ فیصلہ نہیں سنایا گیا، پھر آپ کے سامنے سائفر میں بھی ان کے حق میں فیصلہ آ گیا. تو اب یہ بتائیں کہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے تو بانی جو لیڈر ہیں ان کے تو تمام کیسز ختم ہو رہے ہیں، ان کو حکومت زیادہ عرصہ جیل میں رکھ نہیں سکے گی، بلکہ کچھ مزید نئے کیسز ہیں جو پائپ لائن میں ہیں جو ان کے خلاف بنائے جائیں گے. آپ ان کا سیاسی مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں سر اب آنے والے کچھ مہینوں میں؟ دیکھیں، آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے کئی مہینوں سے وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی باہر آئے، کل باہر آئے، بالکل، مارچ میں آئے، پھر اپریل میں آئے، پھر مئی میں آئے، پھر جون ہو گئی. تو جب وہ باہر آئیں گے، ملک کا آئین اور قانون ان کو اجازت دے گا باہر آنے کی، تو 100 بسم اللہ آ جائیں. یہ دیکھیں، یہ تو 8-10 مہینے سے جیل میں ہے نا. 10 اپریل 2022 کو وہ وزیر اعظم نہیں رہے، اس سے لے کر ان کی گرفتاری تک بھی تو وہ باہر ہی تھے نا. تو اس سے کون سا انقلاب آ گیا تھا؟ اور ابھی آپ دیکھیں کہ پچھلے 2-3 مہینے سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کوئی بہت بڑا جلسہ کر لیں گے، پورے ملک میں تحریک چلائیں گے ان کو آزاد کرانے کے. اسلام آباد میں تو جلسہ ان پہ ہو نہیں رہا. روات میں ان کو اجازت ملی، روات جو ہے وہ کوئی آندھرا پردیش میں تو نہیں ہے. روات جو ہے وہ اسلام آباد اور راول پنڈی کی شہرگ ہے، جی ٹی روڈ وہاں پر ہے. بالکل. اور اگر آپ نے 10 لاکھ لوگ جمع کر لیے تو آپ کو اسلام آباد آنے سے کون روک سکتا ہے؟ لیکن آپ جو ہے وہ جہاں پر آپ کی حکومت ہے، جہاں پر گرمی نہیں ہے، جہاں پر پسینہ نہیں بہتا، آپ سوات میں جو ہے وہ ٹھنڈا ٹھار دل بہار جلسہ کریں گے، کر لیں. تو دعوے تو کچھ بھی کیے جا سکتے ہیں نا. دعوے کرنے میں تو کوئی قید ہے نہیں، بالکل صحیح، بالکل صحیح. تو سر پھر یہ جو عارف علوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں تو احتساب کرنا ممکن نہیں ہے اور میں بڑا مایوس ہو گیا ہوں، سب کو پتا ہے کہ ان کو ایک مخصوص ایجنڈا دیا گیا تھا بات چیت کرنے کا، مذاکرات کرنے کا بیک ڈور چینل کے اوپر، لیکن وہ اگر کھل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ناکام ہو گیا ہوں تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ بظاہر اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ ہم مزید کچھ نہیں کر سکتے پی ٹی آئی کے لیے، یہی سمجھا جائے کیا؟ دیکھیں جی، جو موجودہ مشن ہے سابق صدر کا، وہ تو بنیادی طور پر اپنی جماعت کے اندر قبولیت پیدا کرنا ہے. ابھی تک ان کو کوئی ایسا ٹاسک نہیں ملا، ابھی تک پارٹی جو ہے وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. تو یہ جو شرلیاں چھوڑ رہے ہیں ہر روز، اس کا بنیادی مقصد جو ہے وہ قبولیت اور قربت حاصل کرنا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ ہے نہیں. وہ اگر احتساب کی بات نہ کریں تو بہتر ہے. عارف علوی صاحب پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں پہلے منتخب صدر ہیں
जिन्होंने गैर आईनी तौर पर कौमी असम्बली को रुखसत किया 3 अप्रैल को। इसके ये इतना बड़ा कारनामा किसी ने सर अंजाम नहीं दिया। सुप्रीम कोर्ट ने मुत्तफिका तौर पर उसका काम को गैर आईनी करार दिया और एक जज ने लिखा कि ये इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रॉड कमिट किया है। अभी तो उस पे उनकी एहसाब तो उनका होना चाहिए जो जिन्होंने पूरी कारखाना लगाया हुआ था ऑर्डिनेंसेस का अपने दौर में। उस वक्त तो कोई चिट्ठियां नहीं लिखते थे जब प्रेस पे पाबंदियां थी, जब सियासी मुखालफिन को अंदर डाल रहे थे हेरोइन के झूठे केसेस में। तो मेरे ख्याल में वो एहसाब की अगर बात ना करें तो बेहतर है। बिल्कुल सही। अच्छा, लास्टली फरमाइएगा सोलंकी साहब, सर आपने भारत का भी हवाला दिया था, बड़े वहाँ पर इस किस्म के सर्वेज हुए जिसमें कहा गया एग्जिट पोल्स में कि मोदी साहब की हुकूमत कामयाब होगी। सर अभी वो 300 की भी हद पार नहीं कर सके, 400 पार का नारा उन्होंने पूरी कैंपेन में लगाया। सर मुझे पाकिस्तान की पर्सपेक्टिव में बताइएगा कि अगर तो कांग्रेस या कांग्रेस के इत्तेहादियों की हुकूमत आती है तो पाकिस्तान के और ख़ास तौर पर शरीफ बरादरान के किस हद तक ताल्लुकात होंगे, क्योंकि मोदी साहब के साथ कहते तो यही आए थे कि पर्सनल लेवल के ऊपर नवाज शरीफ साहब के ताल्लुकात हैं। नताइज सामने हो ना हो, लेकिन आपके ख्याल में कोई तब्दीली नज़र आएगी आपको? मैं अक्सर कहता हूं कि मैं जिन पोल्स पे एतबार और यकीन करता हूं वो हैं जो कि पोलिंग स्टेशन के अंदर होते हैं, बाहर नहीं। तो अभी आपको पता चल गया कि जी पोल्स और एग्जिट पोल्स क्या कह रहे थे और सर्वेज क्या कर रहे थे। जिस तरीके से बीजेपी को और मोदी साहब को अयोध्या से लेकर उत्तर प्रदेश, पंजाब, अक्सर रियासतों में जिस तरीके से पसपाई हुई है, ये आंखें खोलने के लिए काफ़ी है। लेकिन मैं आपको जल्दी से बता दूं कि कांग्रेस और उसके इत्तेहादियों की हुकूमत नहीं आ रही। ज़्यादा इम्कान इसी का है कि मोदी साहब हुकूमत बनाएंगे, कमज़ोर हुकूमत होगी जो कि इत्तेहादियों पर जिसका इन्हिसार होगा। ये हमारे मफाद में नहीं है कि हम भारत के साथ ताल्लुकात में तनाव पैदा करें। न पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के इलेक्शन में इंडिया जो है कोई फैक्टर होता है इंडिया की। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा सोलंकी साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मौजूद थे। यकीनन भारत के हवाले से पाकिस्तान की जो भी उम्मीदें हों, लेकिन नताइज जिस किस्म के आ रहे हैं उससे ये तवक्को की जा रही है कि कम से कम मौजूदा हुकूमत को इस बात की तवक्को नहीं थी कि इस तरीके से आवाम उनको रिजेक्ट करेंगी। लेकिन अभी बहुत कुछ आना बाकी है। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद भारतीय इंतखाबात के हवाले से ज़रा डिटेल एनालिसिस लेंगे कि आया वाकई इन इंतखाबात में अवाम ने मोदी सरकार को रिजेक्ट किया है या फिर अभी कुछ तब्दीली की तवक्को की जा सकती है। इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। भारत का जिक्र करना बड़ा ज़रूरी है क्योंकि भारत में इंतखाबात के हवाले से वोटों की गिनती जारी है और जो इब्तदाई नताज सामने आ रहे हैं बड़े हैरान कुन हैं भारत के लिए भी और जो मौजूदा हुकूमत वहाँ पर बीजेपी की मौजूद है उनके लिए भी। 400 पार का नारा पूरी कैंपेन में लगाया गया, लेकिन लग ये रहा है कि 300 का नंबर भी अबूर करना मोदी सरकार के लिए नामुमकिन नज़र आ रहा है। अभी तक 200 से ऊपर की सीटें वो ले चुके हैं, लेकिन उनको बड़ा सख्त कंपटीशन दे रही है इस वक्त कांग्रेस और उनकी इत्तेहादी जमातें। और कई ऐसी जगहें जो कि खुद बीजेपी का गढ़ समझी जाती थी, वहाँ पर बीजेपी को शिकस्त का सामना करना पड़ा है। अब देखना ये होगा कि जो दावा किया जा रहा था कि कांग्रेस और उनके जो इत्तेहादी हैं वो तकरीबन 120 के करीब नशिस्तें लेंगे, वो 234 के नंबर पर जा चुके हैं, जबकि 292 के नंबर के ऊपर इस वक्त बीजेपी मौजूद है। और यकीनन इसमें हर गुजरते घंटे के साथ तब्दीली ज़रूर आ रही है, लेकिन जो वहाँ के एग्जिट कंट्रोल पोल्स थे और जो बातें की जा रही थी सर्वेस की सूरत में, वो यकीनन एक सफाक झूठ था, क्योंकि उनमें ये कहा जा रहा था कि जो अपोजिशन की जमातें हैं उनको नाकामी का मुंह देखना पड़ेगा। लेकिन पाकिस्तान के लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है। पाकिस्तान के लिए इंपॉर्टेंट ये है कि अगर बीजेपी की हुकूमत की नाकामी साबित होती है और कांग्रेस की हुकूमत आती है तो पाकिस्तान के ताल्लुकात उनसे किस तरह हमवार हो सकते हैं, क्योंकि माजी में देखने में ये आया है कि बीजेपी की तरफ से जिस तरीके से पाकिस्तान के हवाले से हेट्रेड पॉलिसी और ख़ास तौर पर मुसलमानों के हवाले से हेट्रेड पॉलिसी रखी गई है, कांग्रेस ने यकीनन इस किस्म के वाक़यात से इज्तनाब किया है, लेकिन पाकिस्तान से ताल्लुकात बड़े पैमाने पर इस्तवार करने की कोशिश किसी भी दौर में नहीं की गई है। इसी के ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद सफ़ीर मंसूर अहमद खान साहब। मंसूर साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर ये फरमाइएगा कि एक्सपेक्टेशन से हट के नताइज सामने आ रहे हैं, अभी कुछ कहना मुश्किल है, लेकिन जो तवक्को थी बीजेपी को वो कामयाबी तो दूर की बात है, उसके करीब करीब भी नहीं मिल रही है। एक तो ये कि क्या प्रेडिक्शन जो की जा रही थी वो सारे प्रेडिक्शंस गलत साबित हो रही हैं,
اور اگر کانگریس اور اس کے اتحادی جیت جاتے ہیں تو آپ کے خیال میں پھر سینیریو کیا بنے گا بھارت کے اندر سیاسی طور پر؟ جی دیکھیے، ایک تو بہت بڑا سرپرائز ہے، بہت بڑا سیٹ بیک ہے بی جے پی کے لیے جو ریزلٹ ہے 2014 میں جب نریندر مودی کی قیادت میں بی جے پی دوبارہ گورنمنٹ میں آئی تھی، تو آج سے 10 سال پہلے، تو اس کے بعد سے بی جے پی میں بی جے پی ایک متواتر الیکشنز میں اپنے نمبرز بڑھا رہی تھی، اور یہ 10 سال کے بعد پہلی دفعہ ایک موقع ہے کہ جب لگتا ہے کہ وہ اپنا پیک گزار کر نیچے کی طرف جانا شروع ہوئے ہیں۔ ایگزٹ پولز جو ہیں وہ بالکل غلط ثابت ہوئے ہیں، اور اب تک کے جو نتائج ہیں، حتمی نتائج تو کچھ جب ریزلٹس کمپلیٹ ہوں گے اس میں پتہ چلے گا، لیکن اب تک کے نتائج کے مطابق بی جے پی کو وہ نمبرز نہیں ملتے نظر آ رہے، اور کانگریس اور اس کے اتحادی ان کے مقابلے میں جو فورکاسٹ کی گئی تھی وہ اس سے زیادہ نمبرز لے رہے ہیں۔ تو اس کے بہت ہی دیرینہ اثرات مرتب ہوں گے، آپ گہرے اثرات مرتب ہوں گے، اور ایک اثر تو ہمیں پہلے ہی نظر آ گیا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ کریش کر گئی ہے انڈیا کی، اور اب چونکہ جو ڈومیسٹکلی بی جے پی کا بہت کنٹرول انڈیا کی پالیٹکس میں 10 سال میں آ چکا تھا، وہ کنٹرول صاف طور پر ویکن ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کمزور ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور انڈیا نے جو گزشتہ بی جے پی یہ نریندر مودی کے رائز سے پہلے جو 60-70 سال میں سوشل پروگریس کی تھی یا سیکولرزم کی صورت میں ٹالرنس لانے کی کوشش کی تھی، اس پروگریس کو بی جے پی نے روک دیا تھا۔ تو میرا خیال ہے انڈین سوسائٹی دوبارہ سے اب ایک ری ایکشن شو کر رہی ہے، جس کے اثرات نہ صرف انڈیا کی ڈومیسٹک پالیٹکس پہ ہوں گے، جس طرح آپ نے کہا انڈیا کے جو ایکسٹرنل ریلیشنز ہیں، فورن ریلیشنز ہیں، ان پہ ہوں گے، اور دنیا میں جو ممالک ہیں انہوں نے انڈیا کو بہت ہی کھلا ہاتھ فری ہینڈ دیا ہوا تھا کچھ سالوں سے، اور انڈیا کے اندر مسلمانوں کے ساتھ زیادتی کے باوجود نہیں منصور صاحب، سر مجھے ایک سوال کی اجازت دیں، آپ درست کہہ رہے ہیں، اگر ہم فردن اس کے اوپر بات کریں سر، ایک تو یہ بھی واضح ہے کہ مودی صاحب کی حکومت ظاہر سی بات ہے کہ وہ ایک سے زیادہ مرتبہ اقتدار میں آئے، لیکن اگر دیکھا جائے تو اکنامکلی انہوں نے بھارت کی پوزیشن بڑی مستحکم کی، چائنا سے تعلقات بہتر کیے، ویسٹ کے ساتھ کیے، امریکہ سے تعلقات بہتری کی طرف لائے، بڑے بڑے میوچول ایگریمنٹس کیے، انڈسٹریز وہ بھارت میں لے کر گئے، تو اکانومی کے لحاظ سے تو انہوں نے بھارت کو بہت بروم دیا، جو کہ شاید کانگریس کی حکومت نہیں دے سکی کتنی مرتبہ اقتدار میں آنے کے بعد۔ لیکن جو ایک ہیٹریٹ پالیسی تھی، جو تقسیم کی ایک پالیسی تھی، وہ بڑی واضح تھی۔ تو آپ کے خیال میں جو اکانومی کا بوم تھا، وہ جو معیشت میں بہتری کے آثار تھے، اس کو نظر انداز کر کے تقسیم کی پالیسی کے خلاف ووٹ دیا لوگوں نے؟ جی بالکل، دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ کہ انڈیا میں جو معاشی ترقی کا آغاز جو ہوا تھا جب 1990s میں منموہن سنگھ وزیر خزانہ تھے ان کے، اس وقت انہوں نے جو ریفارمز رکھی تھی اور آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ کو امپلیمنٹ کیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے بہت زیادہ انڈسٹریل پروگریس کی انڈیا نے، تو وہ اس وقت سے ان کی صنعتی ترقی اور معاشی ترقی کا آغاز ہوا تھا۔ لیکن جب بی جے پی کی گورنمنٹ 2014 میں آئی حکومت میں، تو انہوں نے معاشی ترقی تو ٹھیک ہے، انڈیا کا ایک بڑا سائز ہے، بڑی معیشت ہے، جاری رکھی، لیکن ساتھ ہی جو جس قسم کی ایکسٹریمزم اور ہندوتوا کی پالیسیز، مسلمانوں کے ساتھ زیادتی، ایودھیا میں جو رام مندر بنایا، بابری مسجد کو گرا کر، اور اس قسم کے بیش بہا واقعات وہاں پہ مائنورٹیز کے ساتھ ہوئے، تو یہ دونوں چیزیں کمپیٹیبل نہیں تھیں۔ اگر ایک سوسائٹی معاشی طور پر پروگریس کر رہی ہے اور ساتھ وہ ایکسٹریمزم کے ایجنڈے پہ جا رہی ہے، تو وہ کچھ سال تک تو چل سکتا ہے، لیکن مستقل بنیادوں پر نہیں وہ جاری رہ سکتا۔ اور میرا خیال ہے انڈیا کے عوام کی طرف سے یہی آیا ہے، فرق صرف یہ ہے کہ ایگزٹ پولز اس کو صحیح طرح سے پریڈکٹ نہیں کر سکتے۔ ابھی بھی پتہ چلے گا کہ جب یہ رزلٹ کمپلیٹ ہوتا ہے تو بی جے پی 300 کا فگر کراس کرتی ہے یا 300 کا فگر نہیں کراس کرتی، لیکن بی جے پی کی پاپولیرٹی میں ڈینٹ تو صاف نظر آ رہا ہے۔ اچھا منصور صاحب، یہ بتائیے گا سر کہ اب مودی صاحب تو جب سے حکومت میں آئے تواتر کے ساتھ وہ نجی دورے بھی پاکستان کے کرتے رہے میاں صاحب کے ساتھ، اور لگ یہ رہا تھا کہ شریف برادران کے کچھ اچھے مراسم ہیں، انتخابی مہم میں وہ جتنا مرضی زہر اگل رہے ہیں پاکستان کے خلاف، لیکن لگ یہ رہا تھا کہ انتخابات کے بعد شاید ان کے موڈ میں تبدیلی آئے گی۔ اب اگر تو کانگریس اقتدار میں آتی ہے تو ایک تو یہ کہ کیسے تعلقات ان کے رہے ہیں پاکستان کی حکومتوں کے ساتھ، چاہے پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہو، نون کی رہی ہو، اور دوسرا یہ کہ انہوں نے بھی کوئی گراؤنڈ ورک پاکستان کی حکومت نے یا سفارتی سطح کے اوپر نہیں کیا ہوا تھا کہ ہم دونوں صورتوں میں چاہے جو بھی پارٹی اقتدار میں آئے، کچھ لابینگ یا کچھ تعلقات کے حوالے سے کچھ کام کیا گیا تھا سفارتی سطح پر ہماری طرف سے؟ نہیں، دیکھیں کچھ عرصہ سے
جو بی جے پی کی حکومت تھی اور خاص طور پر نریندر مودی صاحب کی طرف سے ایسی سٹیٹمنٹس آ رہی تھی جس میں وہ یہ میسج دے رہے تھے کہ وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے پر، ہموار کرنے پر یقین نہیں رکھتے، اور پاکستان کے بارے میں کافی ڈیروگیٹری قسم کے ریمارکس دے رہے تھے، جس اس قسم کے بیانیے کی موجودگی میں تعلقات کے اندر امپروومنٹ آنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ بالکل ٹھیک، بہت بہت شکریہ منصور احمد خان صاحب سر، آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ پاکستان ہمارے ساتھ موجود تھے۔ یقیناً ان انتخابات سے بہت کچھ سیکھنے کو تو مل رہا ہے، لیکن پاکستان کے پرسپیکٹو میں یہی امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان دونوں صورتوں میں جماعتوں کے ساتھ سفارتی سطح کے اوپر کتنے تعلقات بہتر کر سکتا ہے، کیونکہ پڑوسی چاہے اچھا ہو یا برا ہو، لیکن ہر صورت میں کسی نہ کسی حد تک تعلقات تو رکھنے ہی پڑتے ہیں، اور پاکستان کو وہ غلطی نہیں دہرانی چاہیے جو امریکی انتخابات میں خاص طور پر ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ صحیح معنوں میں انویسٹ کر اپنائی گئی تھی، لیکن پھر دیکھنے میں یہ آیا تھا کہ بائیڈن انتظامیہ نے امریکی انتخابات میں کامیابی حاصل کی تھی، اور پاکستان کے لیے بڑے عرصے تک سرد مہری کا رویہ امریکی انتظامیہ کی طرف سے سامنے آیا تھا۔ اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔